अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम तलबा किराम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारी क्लास दहम का पहला लेक्चर है। पहले लेक्चर के अंदर से बाब अव्वल जैसे कि कुरान मजीद और वह हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और पहला जो है इसका हिस्सा जो है पार्ट वो तर्जुमा कुरान मजीद है, जिसके अंदर आप जो है सूरतुल अनआम, सूरतुल आराफ, सूरह यूनुस वगैरह इन चंद जो है 5 सूरत का तर्जुमा आप तर्जुमे के अंदर पढ़ लेंगे। तो आगे से हमारा दूसरा जो है सबक है, बाब अव्वल का जो हिस्सा 2 में वह सबक आ जाता है हिफाजत और तदवीन हदीस दौर अव्वल, यानी हदीस मुबारका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब जमा किया जाने लगा, इकट्ठा किया गया उस दौर में से जो पहला दौर है उसको आज हम पढ़ेंगे। और वो पहला दौर जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आहद नबवी और आहद सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम है। तो आज हम इस चैप्टर को पढ़ेंगे और साथ में इसके मुश्किल अल्फाज, जो लफ्ज़ हमें मुश्किल लगेगा इंशाअल्लाह उसके माने पढ़ेंगे और साथ में हम सवालात को भी हल करेंगे। तो अब हम यहाँ से देखते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू और अमल को हदीस कहा जाता है। आपके फरमान को हदीस कौली और अमल को हदीस फ़ेली कहते हैं, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बात करते हैं, जो बोलते हैं, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल यानी जो भी कोई काम करना है, हर उस काम को हदीस कहा जाता है। अब यहाँ पे हदीस की 3 अक़साम बनती हैं। पहली बनती है हदीस कौली, यानी जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जुबान से बयान फरमाया है, इरशाद फरमाया है, उसको हदीस कौली कहते हैं, यानी कौल जुबान के साथ। और जो है अमल को हदीस फ़ेली हदीस, यानी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए किराम के सामने काम किया और सहाबाए किराम ने उसको महफूज कर लिया। और इसी तरह जो तीसरी किस्म बनती है वो ये है, आपके सामने किसी सहाबी ने अमल किया हो, आपने खामोशी इख्तियार फरमाई हो, तो इसको हदीस तकरीरी कहा जाता है। यानी अब ये हदीस की 3 अक़साम हो गई। पहली हदीस यानी जो है कौली हदीस यहाँ पे आ जाएगी, दूसरी हो जाएगी हदीस फ़ेली बन जाएगी यहाँ पे, तीसरी जो है हदीस तकरीरी, यानी ये हदीस की 3 अक़साम बनती हैं। और यही आपके पहले मुख्तसर सवाल का जवाब भी है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। इसको हम दूसरी तरह भी लिख सकते हैं, हदीस की कितनी अक़साम है या हदीस का माना मफ़हूम क्या है, ये आपका पहला सवाल यहाँ पे बनता है, तो इसको भी हम कर सकते हैं जी। तो आगे हम चलते हैं कि अहादीस मुबारका कुरान मजीद की तफसीर और तशरीह है, यानी ये जो अहादीस मुबारका हैं ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुरान मजीद की आयात की तफसीर करती हैं, उनकी वजाहत करती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और इत्तिबा का अल्लाह ताला ने खुद हुक्म इरशाद फरमाया है, यानी कुरान में अहादीस मुबारका की पैरवी का हुक्म कुरान में जगह जगह जैसे कि आप लोग पढ़ते हैं, अतिउल्लाह व अतिउर रसूल, अल्लाह की जो है इताअत करो और उसके रसूल की इताअत करो, यानी अल्लाह की इताअत से मुराद कुरान मजीद की बातों को मानो और इताअत रसूल से मुराद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को, जो भी फरामीन है उनको माने। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुअल्लिम इंसानियत बनकर तशरीफ लाए, यानी इंसानियत के एक उस्ताद बनकर तशरीफ लाए, इंसानियत का दर्स देने के लिए तशरीफ लाए। जैसा कि आप जानते हैं अरब मुआशरे की उस वक्त क्या कैफियत थी, किस तरह अरब मुआशरा बिगड़ा हुआ था, बहुत सारी बुराइयों के अंदर जो है शरीक था। तो और मामलात ज़िंदगी में अहादीस मुबारका के बगैर एक मुसलमान का गुजारा मुमकिन नहीं है। अहादीस मुबारका इबादात, मामलात और अहकामात में बुनियादी हैसियत रखती हैं और क़यामत तक इनसे रहनुमाई ली जाती रहेगी। इसलिए दौरे रिसालत, दौरे सहाबा में इसकी हिफाजत पर भरपूर जोर दिया गया है। यानी ये जो इसकी कदर हमारा जो मामलात हैं, हमारी जितनी भी इबादत हैं, मामलात, लेने देने के मामलात हैं, जो भी हमारे मामलात हैं और जो भी अहकामात हैं, हमारे शरई अहकामात वगैरह हैं, इनमें अहादीस एक बुनियादी हैसियत रखती है। यानी हमारे अब से लेके क़यामत तक हर अमल के अंदर हम अहादीस के बगैर हम जो है नहीं चल सकते। अहादीस में हमें हर एक हमारे अमल की रहनुमाई
جو ہے موجود ہے. اب اس کو صحابہ کرام نے اللہ کے نبی کے دور میں بھی جمع کیا اور اس پر باقاعدہ جو ہے اس کی حفاظت پر زور دیا گیا. تو کیا احادیث مبارکہ کو باقاعدہ مدون، یعنی مدون کا مطلب ہوتا ہے جمع کرنا، اکٹھا کیا گیا. تدوین حدیث سے مراد احادیث مبارکہ کو جمع کرنا اور انہیں کتابی شکل دینا ہے. یعنی یہاں پہ یہ دیکھیں، یہ انڈر لائن اس کو میں نے کر دیا ہے بلو کلر میں اور یہاں پہ 2 لکھ دیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے یہ دوسرا جو مختصر سوال ہے آپ کا کہ تدوین حدیث سے کیا مراد ہے، تو یہ اس کا جواب ہے. تدوین حدیث کی تفصیل درج ذیل ہے. کیا جی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کی جمع و تدوین کا آغاز عہد رسالت ہی سے شروع ہو گیا تھا. حدیث کی جمع و تدوین میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سرپرستی اور رضامندی شامل رہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود اس بات کو پسند فرماتے تھے کہ آپ کی بات کو سنا جائے، ذہن نشی کیا جائے، محفوظ کر لیا جائے. اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہر کر گفتگو فرماتے، یعنی آہستہ آہستہ گفتگو فرماتے تاکہ سامنے والا اسے اچھی طرح سمجھ لے اور یاد کر لے. بعض اوقات آپ 3 مرتبہ اپنی بات دہراتے تاکہ مخاطب کے ذہن میں بات اچھے سے بیٹھ جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی حفاظت کرنے والوں کو ان الفاظ میں بھی دعا دیتے تھے کہ اللہ تعالیٰ اس انسان کو خوش و خرم رکھے جس نے میری بات سنی، یاد کی اور اسے لوگوں تک پہنچایا. یعنی اللہ کے نبی نے حدیث کو یاد کرنے والوں کے، حفاظت کرنے والوں کے لیے دعا فرمائی ہے. اگر صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو حفظ، تحریر یعنی لکھنا، روایت کرنے کا باقاعدہ اہتمام فرماتے ہیں. دور رسالت میں صحابہ کے پاس احادیث مبارکہ کو محفوظ کرنے کے 3 بڑے ذرائع تھے، جن میں صحابہ کرام کا احادیث مبارکہ کو حفظ کرنا، لکھ لینا اور اس کے مطابق عمل کرنا شامل ہے. یعنی اب یہ آپ کے تیسرا، یہ جو میں نے اس کو سرخ رنگ کے اندر جو ہے سرکل کیا ہے، یہ آپ کا تیسرا سوال یہاں پہ شورٹ بنتا ہے. دور نبوی میں حفاظت حدیث کے 2 ذرائع لکھیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ 3 ذرائع دیے گئے ہیں، تو یہ آپ کے تیسرے مختصر سوال کا کیا ہوگا؟ جواب ہوگا. اور اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کی حوصلہ افزائی فرمائی ہے کہ وہ آپ کے فرامین فرمان کی جمع ہے کو یاد رکھنے کے ساتھ ساتھ تحریری صورت میں بھی محفوظ کریں. یعنی اللہ کے نبی حوصلہ افزائی جو یعنی تدوین کی بات ہو رہی ہے حدیث کو جمع کرنے کی، اکٹھا کرنے کی، کہ اللہ کے نبی صحابہ کرام کی باقاعدہ حوصلہ افزائی کی کہ حدیث کو اگر لکھ رہے ہیں اور یاد کر رہے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ اس کو لکھنے کی بھی کوشش کریں تاکہ محفوظ ہو. یعنی اللہ کے نبی کا باقاعدہ اس کے اوپر جو ہے حوصلہ افزائی فرمانا، یہ اس بات کا حکم ہے کہ وہ اس کو کیا کریں؟ محفوظ کریں. تو چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہی میں احادیث نبویہ کو کتابی شکل میں محفوظ کرنے کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد صحابہ کرام کی ایک بڑی تعداد نے اس عمل کو اپنی زندگی کا مشن بنایا. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بعد صحابہ کرام نے اس کو حدیث کو باقاعدہ طور پر کیا کیا؟ جمع کیا ہے. اب آگے عہد رسالت میں احادیث مبارکہ کی کتابت اور تحریر کی متعدد شہادتیں درج ذیل ہیں. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں حدیث مبارکہ کو جو لکھا گیا ہے اس کی جو ہے باقاعدہ شہادتیں ملتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے اندر کس طرح جو ہے حدیث مبارکہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جمع کیا گیا ہے.